पैसा हुकूमत दे रही है, पैसा हुकूमत दे रही है। हुकूमत ने अपने मेंबरान को 50-50 करोड़ 1-1 अरब दिया है। सर ये कहा जा रहा है कि ज़मीर फरोशी की मंडी लगी हुई है और गिव एंड टेक हो रहा है, आप इस पे क्या कहेंगे? हो सकता है हमने तो अपने ज़मीर की आवाज़ पर अपने लिए कुछ मांगने के बजाय अपने वोटर्स के लिए मांगा है। तो आप मुतमईन हैं? अगर ये कह रहे हैं कि जी कोई ऐसा रास्ता निकाला जाए कि कबल अज़ वक्त इलेक्शन करवाए जाए या कुछ, ये भी सूरत हाल जो है हमें देखने को मिल रही है। असेंबली में आते हैं तो वो एक ज़रा सी बात करते हैं और उसको आगे कर देते हैं, वोटिंग करें और बात ख़त्म करें। देखिए, मैं जब भी हुकूमत के अपने सर पे आन पड़ती है तो वो उनको भूल जाता है जो पंजाब में वो करते रहे पिछले 1-2 साल में, और जो सेनेट में उन्होंने किया उस वक्त तो उनको ये अखलाकियात के सबक याद नहीं आते। किस कदर आप पर एतमाद हैं कि ये अदम एतमाद कामयाब होने जा रही है? डिजिटल पाकिस्तान की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि आप हर वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डिजिटल पाकिस्तान और मैं हूं सरदार अवैस अशरफ खान। आज हम मौजूद हैं पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में, जहां पे आज कौमी असम्बली का इजलास होने जा रहा है और इस इजलास में जो तरीक़े अदम एतमाद पेश की गई है उस पर बहस की जानी है। इजलास में जो बहस की जाएगी उस पर देखा जाएगा कि यहाँ पे तरीक़े अदम एतमाद जो है उसके मतलब क्या कुछ कहा जाता है। आइए हम पार्लियामेंटेरियन से भी बात करते हैं कि अपोजिशन अराकीन इस तरीके अदम एतमाद के हवाले से क्या कहते हैं। आइए चलते हैं, बात करते हैं। सर ये फरमाइएगा, ये बताएं कि हुकूमत ग्रे एरिया जो है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर 7 डेज के अंदर उसका फ़ायदा उठाना चाहती है। नहीं, ग्रे एरिया नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि वोटिंग मोशन मूव होने के 3 दिन तक नहीं हो सकती, उससे अगले 4 दिन में किसी दिन भी हो सकती है। लेकिन अब पे नहीं लिखा कि वर्किंग डेज होंगे या फिर कंसेक्टिव नहीं, जो मर्जी कर लें, कोई फर्क नहीं पड़ता। सर ये एक दिन और मिल जाएगा जिंदगी का। सर ये बताएं कि हॉर्स ट्रेडिंग और फ्लोर क्रॉसिंग का इल्ज़ाम लग रहा है और अमेरिकी खत के हवाले से कहा जा रहा है कि इंटरनेशनल सियासत है हमारी हुकूमत। हॉर्स ट्रेडिंग का इल्ज़ाम वो लगाते हैं जिनके पास और कुछ कहने को नहीं होता। अमेरिका का आखिरी हरबा होता है, ये सब आजमा चुके हैं, ये भी आजमा लें। क्या पैसा चल और अब दीन का कार्ड भी इस्तेमाल कर चुके हैं। पैसा भी चल रहा है, पैसा चल रहा है। कहा जा रहा है कि पैसा हुकूमत दे रही है, पैसा हुकूमत दे रही है। हुकूमत ने अपने मेंबरान को 50-50 करोड़ 1-1 अरब दिया है। 12 करोड़ की ऑफर हुई है, 50 करोड़ की ऑफर हुई है। ले आए उसको सामने, ले आए जो आदमी कहता है किसने ऑफर की है। सर सीधा उसमें जो लोगों एक पैसा ना किसी शख्स को दिया गया है ना किसी ने मांगा है। सर ये जो मैं 35 साल से सियासत कर रहा हूँ, ये पहला मौका है कि लोग अपनी ज़मीर की आवाज़ पर इस हुकूमत से निजात दिलाने के लिए पाकिस्तान को आज अदम एतमाद के साथ है। आपने तरीके अदम एतमाद जो जमा करवाई है उसके ऊपर ये कहा जा रहा है, हुकूमत की तरफ से इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं कि इसके ऊपर हॉर्स ट्रेडिंग हुई है या फ्लोर क्रॉसिंग हुई है और पैसा इस्तेमाल हुआ है। आप क्या कहते हैं? देखिए, मैं जब भी हुकूमत के अपने सर पे आन पड़ती है तो वो उनको भूल जाता है जो पंजाब में वो करते रहे पिछले 1-2 साल में, और जो सेनेट में उन्होंने किया उस वक्त तो उनको ये अखलाकियात के सबक याद नहीं आते, और जब अपने सर पे तकलीफ़ आती है तो फिर उनको पूरी अखलाकियात याद आ जाती हैं, असूल याद आ जाते हैं। भाई ये पावर गेम है, इसमें हम इसी तरह लेते हैं, और ये आइन के बीच में रह के तरीक़ाकार है। आप आइन में रह के अपने डिसएग्री कर सकते हैं, और जो डिसएग्री करेंगे वो उसके बीच में आइन में 63(1)(a) में उसका तरीक़ाकार गिवन है, उसके मुताबिक आगे कार्रवाई होगी। अच्छा, एक बात ये भी कही जा रही है कि दोनों हुकूमती बेंचेस को और अपोजिशन को ये कहा जा रहा है कि फेस सेविंग करवाई जाए और इलेक्शन करवाने का कोई राय दी जा रही है, तीसरा कोई रास्ता निकाला जाए। आप क्या कह रहे हैं? देखिए, आवाम का जितना गम और गुस्सा है वो निकलेगा तब भी जब एक दफ़ा ये न्याजी इस हाउस से बाहर निकलेगा, और उसके बाद हम देखेंगे कि हमने क्या करना है। फ़िलहाल हम इसको ना कोई NRO देंगे, ना इसके साथ कोई डील करेंगे, और ना इसे कोई सेफ एग्जिट मिलेगा। आप क्या समझते हैं कि वोटिंग होने जा रही है और आपके पास नंबर गेम पूरे हैं? इंशाल्लाह आज हमें दिखाएं 174। सर ये कहा जा रहा है कि ज़मीर फरोशी की मंडी लगी हुई है और गिव एंड टेक हो रहा है, आप इस पे क्या कहेंगे? हो सकता है हमने तो अपने ज़मीर की आवाज़ पर अपने लिए कुछ मांगने के बजाय अपने वोटर्स के लिए मांगा है। तो आप मुतमईन हैं? हम तो इस लिहाज से मुतमईन हैं कि हमने वो चीज़ें मनवा ली जो 50 साल में मानी नहीं। कहा जा रहा है आपके पास 2 वजारतें थी, ठीक है, आप मुतमईन थे। ऐसी कौन सी बात थी कि आप 3 साल बाद नहीं जी, वजारतों से कोई मुतमईन नहीं होता। अगर उन वजारतों से अगर आवाम तक डिलीवरी नहीं हो रहा तो कोई मुतमईन नहीं हो। तो मैंने खुद वजारत इसीलिए छोड़ी थी। ये जो तहरीक चल रही है और मुल्क में अभी बड़ी बेचैनी है और इज़्तिराब पाया जा रहा है अवाम में, तो आप क्या कहेंगी कि ये जो तहरीक है अदम एतमाद, इसको ये कामयाब होना आप इसको देख रही हैं या ये नाकाम हो रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, इंशाल्लाह कामयाबी ही कामयाबी है। नंबर्स पूरे हैं, एदाद व शुमार पूरे हैं, और अल्लाह के फजलो करम से
اور حبیب پاک کے صدقے سے اور کرم سے یہ ملک کے لیے بہت بہتری ہو رہی ہے. اور یہ دیکھیے کہ اتنا ملک کا حالات خراب ہو چکے ہیں. قوم کو کس بات کا اضطراب ہے اس وقت؟ قوم کو تو اضطراب یہ ہے کہ بھئی یہ جلدی جلدی کریں. اب ہم اسمبلی میں آتے ہیں تو وہ ایک ذرا سی بات کرتے ہیں اور اس کو آگے کر دیتے ہیں. ووٹنگ کریں اور بات ختم کریں. مطلب اپنے لیے بھی ان کے سر پہ بھی تلوار لٹک رہی ہے. وہ تو نظر آ ہی رہا ہے. رائٹنگ از آن دا وال. نمبرز تو وی ہیو انشاءاللہ. مولانا صلاح الدین ایوبی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہم ان سے پوچھتے ہیں سر تحریک عدم اعتماد جمع ہو گئی ہے, کس قدر آپ پر اعتماد ہیں کہ یہ عدم اعتماد کامیاب ہونے جا رہی ہے؟ 100 میں 120%. اچھا یہ بتائیں, یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جی یہ غیر ملکی سازش ہے اور اس کے تانے بانے جو ہیں وہ امریکہ سے جا ملتے ہیں اور ایک خط بھی لہرایا گیا ہے. آپ کیا کہتے ہیں کہ کیا واقعی یہ کوئی بیرون ممالک جو پاکستان مخالف طاقتیں ہیں کیا وہ سازش کے ذریعے اس حکومت کو گرانا چاہ رہی ہیں؟ پاکستان نہ صرف عمران سے عبارت ہے, نہ پی ٹی آئی سے عبارت ہے. پاکستان ایک ملک ہے, یہاں پہ ادارے بھی ہیں اور ان اداروں کے ساتھ اور ہمارے ملک کے ساتھ دنیا کے تعلقات بھی ہوتے ہیں, لیکن دنیا کی اتنا مداخلت نہیں ہو سکتے. اگر ہوتا بھی تو انہوں نے اپوزیشن کو بھی ساتھ بٹھاتے کہ یہ کیا معاملہ ہے, یہ تو ہماری اور آپ کے آپس اندرونی ملک ایک جمہوری عمل ہے, اعتماد اور عدم اعتماد. دنیا کی کیا ضرورت ہے کہ وہ ہمیں یہ ایسے خط بھیج دیں گے؟ نہ وہ خط, ایک تو یہ ہے کہ یہ عام پراسس والی خطیں ہیں, ایک وزیر اعظم کے لیے یا ایک ملک کے لیے باہر سے آتے ہیں, لیکن وہ تو اپنے پراسس میں ہوتا ہے. یہ اس طرح نہیں ہے کہ وہ جلسے میں دکھا کے, اور اگر جلسے میں صرف کاغذ اس طرح یوں کرتا ہے تو پھر پوری جلسے کو بتا بھی دو کس ملک نے بھیجا ہے, کس نے بھیجا ہے اور کیا کہا ہے. اچھا ایک بات یہ بتائیں, کہا یہ بھی جا رہا ہے کہ یہاں پہ ضمیر فروشی کی جا رہی ہے, پیسے کا بے دریغ استعمال ہو رہا ہے. الزام یہ لگایا جا رہا ہے کہ پارلیمنٹیرین کے زمین خرید کے تو اس طریقے اعتماد کو کامیاب کیا جا رہا ہے. کیا واقعی ایسا ہے؟ اگر ایسا تھا تو وہ جو سینٹ کا الیکشن تھا, اکثریت ہماری تھی اور ہماری اکثریت کو اقلیت پہ بدل کیا, وہ بھی زمین فروشی نہیں تھی. یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں بھی ہوا اور اس میں بھی ہونے جا رہا ہے؟ نہیں, اس میں نہیں ہے. تو اگر یہ منہ سے بات کرتے ہیں, کوئی ان کے پاس ثبوت نہیں ہے, اور وہ جو شخص ہے وہ کہہ رہے ہیں ہم ضمیر کا فیصلہ کریں گے, اور انہوں نے قرآن پہ ہاتھ رکھا ہے, تو اس کے بڑھ کر ہم کیا کہیں کہ یہ انہوں نے مطلب پیسہ لیا ہے, اور وہ بھی قرآن پہ ہاتھ رکھ لے کہ آپ نے اس قرآن سے قسم آپ نے پیسہ لیا ہے. لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو پھر پی ٹی آئی کے جو منحرف اراکین ہیں ان لوگوں کو سندھ ہاؤس میں کیوں رکھا گیا ہے اور ان کو اتنی سیکیورٹی کیوں پرووائڈ کی گئی ہے کہ اگر ان میں اس طرح کی کوئی ڈاؤٹ فل بات نہیں ہے تو؟ میں جمعیت علماء اسلام کا ایک امین ہوں, مجھے لاجی سے اٹھایا گیا اور پوری پاکستان کو ہم نے بند کیا, پھر مجھے اور جمال الدین کو رہا کیا ہے. اسی حکومت نے اس لاجی سے ہمیں اٹھایا, تو یہ تو غنڈی گردی کرتا ہے, بدماشی کرتا ہے. حکومت کے وسائل اور ہماری انتظامیہ کو اپنے ایمینس کے خلاف کر سکتا ہے, جب وہ اپنی عزت پہ خواہ وہ اپنے اس میں تحفظات ہے, اس کے وجہ سے وہ وہاں جا کے ادھر بیٹھ گئے. اس نے تو پہلے سے یہ عمل کیا ہے, ہمارے ساتھ کیا ہے. مجھے اٹھایا, جمال الدین کو اٹھایا, اور محمود شاہ کو اٹھایا, اور کامران کو اٹھایا, الاجز میں سے اٹھایا, دن میں اٹھایا, کوئی بغیر اسپیکر کے وارنٹ کے یا ڈپٹی اسپیکر کے وارنٹ کے بغیر. اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ جی کوئی ایسا راستہ نکالا جائے کہ قبل از وقت الیکشن کروائے جائیں یا کچھ, یہ بھی صورتحال جو ہے ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے. تب کیا جائے جب اپوزیشن کے پاس ووٹ پورے نہ ہوں. ہم بندے پورے ہیں, ہم کیوں یہ فیس سرونگ اس کو دے. وہ 4 سال کہتا رہا چور چور ڈاکو ڈاکو, چور چور ڈاکو ڈاکو. اب ہم اسے انارو نہیں دیں گے, بس جو کرنا کریں. طاہرہ اورنگزیب صاحب آئے ہیں ہمارے ساتھ, ہم ان سے پوچھتے ہیں یہ جو طریق عدم اعتماد ہے اس کے حوالے سے یہ کیا کہتے ہیں. جی میڈم کیا کہیں گی آج؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے پاس 173 ممبرس پورے ہونے چاہیے, 172. ہم 173 تھے, اور ہم نے یہ کہا تھا کہ آپ تحریک عدم اعتماد پہ ووٹنگ کرائیں. جب کوسچن آج شروع ہوا ہے تو میں نے کہا کہ نہیں, مجھے کوسچن نہیں کرنا, ووٹنگ کروائیں. انہوں نے اس کے بعد اپنے ممبرز ان کے ویسے ہی کم تھے, ڈپٹی اسپیکر صاحب اٹھ کے چلے گئے, انہیں ہمارا سوال ہی پسند نہیں آیا. اچھا یہ بتائیں کہ فلور کراسنگ اور خرید و فروخت کا الزام لگ رہا ہے, آپ کیا کہتی ہیں؟ کس چیز کی خرید و فروخت, کون سا الزام لگ رہا ہے؟ یہ تو پارٹیاں جو ہمارے پاس آئی ہیں, ایم کیو ایم ایک پارٹی ہے, کوئی فرد واحد نہیں ہے, اور پارٹی اپنے آئیڈیاز کو کسی وقت کسی کے حق میں بھی بدل سکتی ہے. جو بھی لوگ ہمارے پاس آئے ہیں, اختر مینگل صاحب ہیں جو ایم کیو ایم ہے, اور اس کے علاوہ شاہ زین بگٹی صاحب ہیں, یہ سب اپنی پارٹی کے سربراہان ہیں, اور وہ آئے ہیں. اسلم بھوتانی صاحب انڈیپینڈنٹ الیکشن جیتے تھے گوادر سے, تو انڈیپینڈنٹ جو ہے وہ اپنا. اچھا ایک چیز آپ اور بتائیں, یہ کہیں کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ تیسرا فیس سیونگ دی جائے حکومت کو بھی اور اپوزیشن دونوں پارٹیوں کو.